पार्क में हमें माहौल नजर आया है। डिफरेंट घरों से आई हुई खवातीन हैं। कहते हैं जहाँ चार खवातीन इकट्ठी हों वहाँ चुगलियां जरूर होती हैं। आपकी बहुत हंसी निकली है। से अपने घर की फिक्र, इधर की वैसे जिंदाबाद। आई कि शायद हमारी अपनी फैमिलीज भी हमारे लिए उतनी इम्पोर्टेंट नहीं रही जितनी ये फैमिली हमारी बनी। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है हिफ्जा ताहिर और ज़मान पार्क में हम लोग अक्सर आते हैं और आके हम सियासी माहौल देखते हैं, गर्मा गर्मी देखते हैं। लेकिन आज एक मुझे बड़ी एक मुनफरिद सी चीज़ नज़र आई है। यहाँ पे अक्सर आप गली मोहल्लों में देखते हैं खाने खाने के बाद खवातीन आपको मोहल्ले में निकली हुई नज़र आती हैं और आपस में बैठ के खुशगपियाँ कर रही होती हैं। आज ज़मान पार्क में हमें माहौल नज़र आया है। डिफरेंट घरों से आई हुई खवातीन हैं। कहते हैं जहाँ चार खवातीन इकट्ठी हों वहाँ चुगलियाँ ज़रूर होती हैं। अब देखते हैं कि ये चुगलियाँ हो किसकी रही हैं। अगर नहीं भी हो रही तो बातें आखिर क्या हो रही हैं। तो आए ज़रा मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। बड़ा अच्छा सा माहौल बनाया हुआ है। कहीं पे कुरान मजीद पढ़ा जा रहा है, कहीं पे बातें हो रही हैं, कहीं पे हंस रहे हैं, कहीं पे चुगलियां भी चल क्या रहा है यहाँ पे? देखिए, अभी इफ्तारी करके आए हैं, अभी नमाज इशा है। कुछ लोग तो यहाँ तरावी पढ़ रहे हैं, मैं भी अभी तरावी पढ़ के हटी हूँ। हमारी एक कुली कुरान पढ़ रही हैं, माशाल्लाह। बाकी हम सब यहाँ मुख्तलिफ चीज़ों पर डिस्कशंस कर रहे हैं। जैसे डिस्कशंस हैं, ये चुगलियां हैं, ये अच्छी अच्छी बातें हैं, पॉलिटिकल बातें हैं कि घरों की बातें हैं? नहीं, एक्चुअली आप देखें रमज़ानुल मुबारक है, चुगली बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। और वैसे भी हम अपनी सब बहनें मिलके अच्छी बातें करते हैं। अच्छी बातों में ये है कि आपकी शॉपिंग भी हो जाती है। अच्छा। फिर फिर हम ये राशन जो देते हैं लोगों को, उसका प्रोग्राम भी बना रहे थे कि राशन देने के लिए क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। कुछ लोगों का ख्याल है कि ऐसे लोगों को देना चाहिए जो मांगते नहीं हैं, आके उनको ढूंढ के दें। कुछ लोग कहते हैं जो मांगने आता है उसको भी ना लौटाया जाए। एक हमारा ये बड़ा इंपॉर्टेंट आज इशू था। और उसके बाद हमने, हमें तो नहीं पता ना कौन हकदार है कौन नहीं है, कौन किस सास से आया है। ये बड़ी अच्छी वैसे आपने बात की है। जी जी, क्योंकि अपने इर्द गिर्द लोगों को ज़्यादा मालूम होता है कि कौन नीडी है। सारा साल हम जिनको देखते हैं और जो हाथ फैला नहीं सकते, सफ़ेद पोश लोग हैं। और इस महंगाई में लोग और ज़्यादा परेशान हैं। ऊपर रमज़ानुल मुबारक का महीना है और अल्लाह के फजल से दूसरे मुल्कों से बिल्कुल अपोजिट हमारे यहाँ जो अमरूद 100 रुपए किलो था रमज़ान से, वो 300 पे चला गया। केला 400-500 पे चला गया। बाकी सारी चीज़ें इसी तरह महंगी हो गई हैं। हम मुसलमान हैं और हमें चाहिए कि कम से कम रेट अगर कम नहीं करके दे सकते तो कम से कम ज़्यादा भी नहीं लेना चाहिए। उसी रेट पे देना चाहिए। अच्छा, मैं यहाँ पे ये पूछना चाहूँगी कि जिस तरह आप डिफरेंट घरों से सारी खवातीन आई हैं और यहाँ पे बैठी हुई हैं, आपस में इंटरेक्शन कैसे हुआ? और इतनी जल्दी खवातीन घुलती मिलती नहीं है, मतलब जेलसी फैक्टर बहुत ज़्यादा होता है। आप लोग इतने इत्तेफाक से कैसे बैठी हुई हैं? आपकी बहुत हंसी निकली है। आपकी हंसी है। मैं इसलिए हंसी हूँ कि हम बहुत पुराने साथी हैं। अच्छा। हाँ जी, माशाल्लाह। हमें 15-15 साल इकट्ठे हो गए काम करते। 2007 से मैं हूँ, रूबी का मेरे से भी शायद पहले की हूँ। तो इतने पुराने हम लोग हैं। यहाँ धरने में तो चाहे नया भी कोई आया ना, ऐसे हैं जैसे हम बहन भाई हैं जितने भी हैं। फैमिली माहौल चल रहा है। औरतें वैसे कहती नहीं है कि हम पुरानी हो गई हैं, वैसे सच्ची बातें हो रही हैं। आज मजा आ रहा है इनके साथ। अच्छी हो रही है कि 2013 का जो मीनारे पाकिस्तान का हमारा जलसा था, वो जो फेसबुक मेमोरीज आई हैं, तो हमने अपने आप को ही नहीं पहचाना कि 10 साल में हम इतने बूढ़े हो चुके हैं। तो हम कल परसों जब 23 मार्च को मेरी मेमोरी आई तो मैं हैरान रह गई हूँ फेसबुक पे। अब तस्वीर स्मार्ट होंगे ना तब। बिल्कुल लग ही नहीं रहा कि हम खुद हैं। हमने इतना टाइम साथ गुजार लिया है, क्योंकि बेसिकली ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना, ये सिर्फ एक सियासी जमात नहीं है, ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। हम खान साहब के इसलिए भी थैंकफुल हैं कि हमें इस प्लेटफॉर्म पे इतने अच्छे लोग मिले हैं, इतनी अच्छी बहनें, इतने अच्छे भाई, कि शायद हमारी अपनी फैमिलीज भी हमारे लिए उतनी इम्पोर्टेंट नहीं रही जितनी ये फैमिली हमारी बन गई। नजर आ रहा है जिस तरह एक फ्रीली तरीके से आप लोग एक रोड के ऊपर कुर्सियां लगा के बैठ गए हैं, ये वाकई नजर आ रहा है। मेरी एक बहन वहाँ पे भी है, वो ना कब से सर हिला रही है। मैंने कहा मैं चली जाऊँ। अच्छा, मिलना मिलाना जो है खवातीन का वो नौशीन हामिद साहब आई हैं, ये हमारी पंजाब विमेन विंग की प्रेसिडेंट हैं। तो ज्वाइन कर रही हैं आपका यहाँ पे? रोज यहाँ पर होती हैं, हम इनके साथ बैठते हैं। ये हमारी हेड हैं पंजाब विमेन विंग। इनमें खुश इखलाकी कितनी है और मिलनसारी कितनी है, मैं देख के हैरान परेशान हूँ। हमारे जैसी तो दो खवातीन इकट्ठी हो तो वही चोंचे लड़ती हैं, और ये देखें कैसे इस्तकबाल, और रोज इस तरह इस्तकबाल किया जाता है। अच्छा, बहुत सी बातें हम लोगों ने कर ली। अब मैं ये जानना चाह रही हूँ आपसे, आप तो माशाल्लाह दादी नानी लग रही हैं मुझे, तो दादी नानी बन चुकी है? नानी भी हूँ।
پر نانی بھی ہیں اور ابھی تک دل جوان ہے. ہاں بالکل. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ سیاسی باتیں اور خوش گپیاں تو چل رہی ہیں, اکثر ایسے ہوتا ہے کہ بیٹھ کے اپنے ہسبینڈس کو ڈسکس کیا جاتا ہے, فیملی سسرالیوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے, وہ چیز بھی یہاں پہ چلتی ہے کہ بس آپسی باتیں ہی نہیں ختم ہوتی؟ ساری بات ہے, جب جہاں لیڈیز بیٹھی ہوں گی تو یہاں تو ساری باتیں چلتی ہیں. بھانڈے کھڑکیں گے؟ نہیں, بھانڈے نہیں کھڑکتے, لیکن باتیں اچھی اچھی ہوتی ہیں. کوئی کسی اپنے گھر کی بات کر لیتا ہے, خاص کر کے تو ہم خان صاحب کی باتیں کرتے ہیں, ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سلامتی رکھے, ہم ان کے اچھے ورکر رہیں, وفادار رہیں. تو پھر اس کے بعد میں پڑنانی بھی ہوں, میں نانی بھی ہوں, دادی بھی ہوں, تو میں خدا کی شکر گزار ہوں کہ میں اپنی, یہ ہماری فیملی ہے ساری, ہم اپنی فیملی کی طرح ادھر انجوائے کرتے ہیں, افطاری بھی کرتے ہیں, افطاری بھی ادھر, سحری بھی ادھر, سب کچھ ادھر ہو رہا گھر ہے. والے کیسے کرتے ہیں افطاری سحری؟ گھر والے خود کر لیتے ہیں, کوئی بات نہیں, ہمیں ان کا کوئی, ہمیں ایسے فکر ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے گھر جانا ہے, جیسے اپنے گھر کی فکر ادھر کی ویسے فکر. کتنا وقت ہے آپ زمان پارک میں گزارتے ہیں؟ ہم تو تقریباً پہلے تو ہم صبح ہی آ جاتے تھے اور رات کو جاتے تھے, تو آج کل ذرا کبھی 3 بجے بھی آ جاتے ہیں, کبھی 2 بجے بھی آ جاتے ہیں. کبھی ایسے ہوتا ہے سیاسی گفتگو ہو رہی ہو اور اختلاف شروع ہو گئے ہو آپس میں؟ کبھی ایسے سنا نہیں ہے کسی کا بھی, ہوا بھی نہیں ہے. خدا کا شکر ہے, ساری ہماری لیڈیز جو ہے نا ساری بہت اچھی ہیں. تو آگے آپ سب کچھ جانتی ہیں کہ جس حالات میں ہم بیٹھے ہوئے, جس مقصد کے لیے بیٹھے ہوئے, ہم وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا اچھا مقصد ہو جائے. ہاں, ترابیاں بھی پڑھتے ہیں, یہ دیکھیں قرآن شریف پڑھ رہی ہیں ماشاءاللہ, مطلب یہاں پہ ہر طرح کی جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں, ساتھ قرآن مجید بھی پڑھ رہی ہیں, ساتھ باتیں بھی ہو رہی ہیں. یہ سب سے بڑے ہمارے, یہ تو مجھے لیڈر لگ رہی ہیں اس پورے کنبے کی. خواتین کے کنبے کی پریزیڈنٹ ہے, وہ ہمارے درمیان موجود ہیں, ڈاکٹر صاحبہ. ان سے بات کرتے ہیں, بڑی مصروف اور بڑی فکر ہے ان کو سب کی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسی ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ جی اللہ کا شکر, بالکل بڑی خیر. دیر سے باتیں کر رہے تھے, بڑا مزہ آ رہا تھا, میں نے کہا میں بھی جوائن کر لوں اس کنبے کو. مجھے یہ بتائیں, بڑا مشکل ہوتا ہے عورتوں کے گروہ کو اکٹھا لے کے چلنا, 100 چیزیں ہو جاتی ہیں, تو آپ کیسے ان سب کو مینج کر رہی ہیں؟ دیکھیے جی, میرا خیال ہے مینج کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ یہ سب کی سب خود بہت موٹیویٹڈ ہیں اور سب اس یقین کے ساتھ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں کہ ہم اپنے ملک پاکستان کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اور خان صاحب پہ ان لوگوں کو بالکل اندھا اعتماد ہے کہ ایک وہی لیڈر ہے جو کہ ہمارے ملک کو اس کرائسس میں سے نکال سکتا ہے. اور اس وقت ہمیں جو بیرونی خطرات ہیں, دشمن کی نظریں ہیں ہمارے ملک کے اوپر, تو یہ سب ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب ہی وہ لیڈر ہے جو ہمارے ملک کو ان خطرات سے نکال کے پاکستان کو ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکتا ہے. اور ہمارے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے وہ جو بھی ان کے پاس آئندہ کا پلان ہے, ہم اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے, تو یہاں آپ یقین کریں کہ سب جذبے کے ساتھ آتی ہیں, کسی کو ہمیں کہنا نہیں پڑتا, اور بلکہ خود اپنے پاس سے سب اپنے. خواتین کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے اپنا گھر, اپنا سسرال یا مائکہ چھوڑ کے یا اپنے دیگر کام چھوڑ کے نکلنا روز روز اس طرح سے, تو یہ مجھے بتائیں کہ کتنا آسان رہا, کتنا مشکل رہا؟ دیکھیے جی, ظاہر مشکلات تو ہیں. آپ خاص طور پہ خواتین کے لیے جن کے اوپر گھر کی بہت ساری ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں, بچوں کی بھی ہوتی ہیں, آج کل خاص طور پہ رمضان میں سحری افطاری کی بھی ہوتی ہیں, پر یہ میری ساری بہنیں وہ ہیں جو کہ گھر پہ افطاری کی ٹیبل سجا کر گھر والوں کے لیے اور پھر خود یہاں آ جاتی ہیں. یا اگر وہ صبح میں بھی آتی ہیں تو وہ گھر والوں کو سحری کرا کے اپنے گھر کے سارے کام کاج ختم کر کے اس کے بعد آتی ہیں. یہ ہماری وہ واریئرز ہیں, بلکہ میں کہوں گی ہماری سب لیڈرز ہیں جو کہ اپنے گھر کو بھی نہیں سفر کرنے دے رہی اور گھر کے تمام اپنی ذمہ داریوں کو نبھا کے اس کے بعد پھر یہاں آتی ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب تک خان صاحب کو ضرورت ہے, جب تک خان صاحب کا ہمارا فیصلہ نہیں ہو جاتا الیکشنز کا اور خان صاحب وزیر اعظم نہیں بنتے, ہم سب اسی طرح یہاں پر ہیں. ارے ماشاءاللہ, کہتے ہیں نا کہ عورت جو ہے وہ مرد کے شانہ بشانہ ہوتی ہے. آج ہم نے واقعی دیکھ لیا کہ ایک گھر وہ ہے جن کے اندر یہ لوگ رہتی ہیں, ان کی ذمہ داریاں پوری کر کے یہ زمان پارک آ جاتی ہیں اپنی دوسرے فرائض سر انجام دینے کے لیے. بڑا اچھا لگا ان سب سے بات کر کے. اور خان صاحب کے لیے اسپیشل کچھ کہنا چاہیں گے؟ خان صاحب خان صاحب خان صاحب آئی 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 آئی. تھینک یو. ارے واہ, زبردست. جی دیکھا آپ نے ہمارا آج کا پروگرام, امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا, اور اگر اچھا لگے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور اپنے اظہار رائے دیجیے گا. اللہ حافظ. چور